और यहाँ आपको बताएंगे कि जमीयत उलमा इस्लाम सीन के सरबराह मौलाना समीउल हक कातिलाना हमले में शहीद हो गए हैं और मौलाना समीउल हक की नमाज जनाजा कल 2 बजे जामे हक्कानिया उकवाड़ा खटक में अदा की जाएगी। और इस वक्त भी दारुल उलूम अकवाड़ा खटक में अवाम की बड़ी तादाद जो है वो मौजूद है, जिनमें मौलाना समीउल हक से अकीदत रखने वालों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। यहाँ आपको अपडेट कर रहे हैं, मौलाना समीउल हक की नमाज जनाजा कल 2 बजे जामे हक्कानिया उकवाड़ा खटक में अदा की जाएगी और इस वक्त भी वहां पर अवाम की बड़ी तादाद मौजूद है। उकवाड़ा खटक और दारुल उलूम हक्कानिया की जो तमाम तर वहां के तलबा और तालिबात हैं वो मौजूद हैं, वहां से पास आउट होने वाले तलबा मौजूद हैं, उलमाए कराम की बड़ी तादाद इस वक्त वहां मौजूद है और जमीयत उलमा इस्लाम सीन के कारकुनान भी जोग दर जोग जो है वो जामे हक्कानिया उकवाड़ा खटक पहुंचना शुरू हो गए हैं। इसी पर मजीद बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान कायरा साहब। बहुत शुक्रिया कायरा साहब, मेट्रो वन न्यूज़ को आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया है। सर बताइएगा, इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है और इंतहाई अफसोसनाक खबर है सल्तनत पाकिस्तान से। यकीनन मौलाना समीउल हक साहब का ये बेईमाना कातिल जो है ये बड़ा अफसोसनाक और तकलीफ देह है और जिस तरह उनकी फैमिली भी इस बात का इजहार कर रही है ये बड़ा तशवीशनाक सूरत हाल है। इस मुल्क के एक जय्यद आलम और बड़े मारूफ सियासतदान थे, उनसे इख्तिलाफ राय हो सकता है लेकिन उनकी खिदमत बहुत बड़ी है और उन्होंने इस मुल्क के लिए बहुत दीनी और सियासी खिदमत अदा की और इस तरह उनका बेईमाना कत्ल और बावजूद उनको ये हैरान की बात है कि उनके बहुत सारे ऐसे पहले भी अटैक हुए और इस वक्त अगर उनको इस तरह के खतरात थे तो इतनी सिक्योरिटी लैब क्यों हुआ कि वो उनके घर तक पहुंचे तो और उनको चाकुओं से पार करके कत्ल किया गया। ये लम्हाए फिक्रिया है और मुल्क में पहले ही फिजा बड़ी खराब है, उसके अंदर मौलाना का बेईमाना कत्ल जो है ये बहुत ज्यादा अलार्मिंग है और मैं समझता हूँ हुकूमत वक्त को चाहिए कि इस मामले को बड़े तदब्बर से बड़े फौरी एक्शन करते हुए इसको संभाले। सर रियासत को इस वक्त क्या इकदाम करने चाहिए इस तमाम तर मामले के ऊपर? उनके कातिलों को फौरी तौर पर गिरफ्तार करने की कोशिश करनी चाहिए। सेफ्टी ने तो कारकुनों से पुरअमन रहने की है, गवर्नमेंट को चाहिए कि फौरी तौर पे उनके फैमिली से राब्ता करके और उनके इस तफ्तीशी अमल को जल्दी मुकम्मल करके उनके कातिलों को गिरफ्तार करे ताकि उनको कैफे किरदार तक भी पहुंचाया जाए और उनके वरसा और उनके तलबा वो जो हैं उनके फॉलोअर्स वो मुतमईन हो। अच्छा कायरा साहब, आप भी एक सीनियर सियासतदान हैं, जरा बताइएगा थोड़ा मौलाना समीउल हक साहब की खिदमत पर जो है वो रोशनी भी डालिएगा एक पॉलिटिशियन की हैसियत से। मौलाना समीउल हक बड़े जय्यद आलम थे, उनकी बड़ी खिदमत दीन के लिए है। मेरा उनसे नजरियाती तौर पे इख्तलाफ है उनसे सियासी तौर पे इख्तलाफ है, लेकिन उनकी पाकिस्तान के लिए बड़ी खिदमत रही और बहुत लंबे अरसे तक वो तालिबान के उस्ताद रहे। अफगान जंग के अंदर उनका बड़ा रोल रहा और मौलाना बड़े बाखबर आदमी थे, बाअसर आदमी थे। मैंने पहले भी गुजारिश की ना कि उनके सियासत से इख्तलाफ करने के बावजूद उनकी खिदमत और उनकी दीन के लिए या पाकिस्तान के लिए खिदमत से इनकार तो नहीं हो सकता। अच्छा कायरा साहब, ये बताइएगा कि मौजूदा दौर के अंदर एक अजीब अनारकी की सूरत हाल पैदा हो गई है मुल्क के अंदर और इस पर अगर ठोस शवाहिद सामने नहीं आए तो मौलाना साहब के चाहने वालों को रोकना काफी मुश्किल हो जाएगा रियासत के लिए। मैं समझता हूँ जी पहले से सूरत हाल खराब है और गवर्नमेंट को चाहिए कि इसमें फौरी तौर पे सीरियसली इस मामले को इस पर देखे और बेस्ट टीम लगा के इस मामले की तहकीकात और तफ्तीश की जाए ताकि उनके कातिलों को कैफे किरदार तक पहुंचाया जाए। बहुत शुक्रिया। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान कायरा मेट्रो वन न्यूज़ से बात कर रहे थे। एक बार फिर आपको अफसोसनाक खबर से आगाह करते चलें, जमीयत उलमा इस्लाम सीन के सरबराह मौलाना समीउल हक कातिलाना हमले में शहीद हो गए हैं। मौलाना समीउल हक पर सोते हुए छुरियों के पैदर पे वार किए गए। अस्पताल मुंतकली के दौरान मौलाना समीउल हक जो हैं वो जांबर ना हो सके और जख्मों की ताब ना लाते हुए शहीद हो गए। मौलाना समीउल हक की नमाज जनाजा कल 2 बजे जामे हक्कानिया उकवाड़ा खटक में अदा की जाएगी, जबकि
آپ کو یہ بھی واضح کرتے چلیں کہ مولانا صاحب کے صاحبزادے مولانا حامد الحق کا کہنا ہے کہ والد صاحب کو افغانستان کے کچھ طبقات اور مختلف طاقتوں کی جانب سے خطرات لاحق تھے، کیونکہ وہ افغانستان کو امریکہ کے تسلط سے آزاد کرانا چاہتے تھے، جبکہ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم نے ملکی خفیہ اداروں نے بھی کئی بار بتایا کہ مولانا سمیع الحق بین الاقوامی خفیہ اداروں کے ہدف پر ہیں۔ اور مولانا حامد الحق صاحب نے یہ بات بھی یہاں واضح کی کہ انہوں نے اور ان کے اہل خانہ نے پولیس اور سیکیورٹی اداروں کو دھمکیوں کے حوالے سے بھی آگاہ کر دیا تھا، جبکہ دارالعلوم اکواڑہ خٹک میں بھی سیکیورٹی انتہائی سخت کر دی گئی تھی۔ تاہم مولانا صاحب سیکیورٹی کو بذات خود پسند نہیں کرتے تھے، اس لیے سفر پر بھی ان کے ساتھ دوستوں کے علاوہ کوئی سیکیورٹی اہلکار موجود نہیں ہوتا تھا۔ مولانا حامد الحق نے مزید کہا کہ ایسی قوتیں جو ملک میں اسلام کا غلبہ نہیں چاہتی، جو جہاد مخالف ہیں، جو مدرسوں اور خانقاہوں کی مخالفت کرتے ہیں، وہی طاقتیں اس قتل میں ملوث ہیں۔ اس موقع پر مولانا حامد الحق صاحب کی جانب سے اپیل کی گئی کہ کارکنان اور عوام صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں اور دشمن قوتوں کو تنقید کا موقع نہ دیا جائے۔ اہم خبر سے اپنے ناظرین کو یہاں آگاہ کر رہے ہیں کہ پاکستان میں اکواڑہ خٹک مدرسے کے سرپرست اعلیٰ اور جمعیت علماء اسلام سین کے سربراہ مولانا سمیع الحق کو راولپنڈی میں ان کے گھر میں نامعلوم شخص نے چھریوں کے وار کر کے ہلاک کر دیا ہے۔ راولپنڈی پولیس کے مطابق سمیع الحق راولپنڈی کے علاقے بحریہ ٹاؤن میں سفاری ون ولاز میں رہائش پذیر تھے۔ مولانا سمیع الحق کے پوتے عبدالحق نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا ہے کہ وہ راولپنڈی میں اپنے مکان میں اکیلے تھے جب نامعلوم شخص نے ان کو چھریوں کے وار کر کے قتل کر دیا۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ مولانا صاحب کے پوتے عبدالحق نے یہ بھی کہا کہ وہ اکیلے تھے اور ان کے محافظ اور ڈرائیور مکان سے باہر گئے ہوئے تھے، اور جب وہ واپس آئے تو مولانا سمیع الحق خون میں لت پت پڑے تھے۔ ساتھ ہی ساتھ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ مولانا سمیع الحق کے گن مین اور ڈرائیور کو بھی شامل تفتیش کر لیا گیا ہے۔ پولیس حکام نے مزید بتایا کہ یہ دونوں کسی کام سے باہر گئے ہوئے تھے اور عمومی طور پر اکٹھے باہر نہیں جاتے۔ پولیس اہلکار کا کہنا ہے کہ محافظ اور ڈرائیور کے باہر جانے کے بعد حملہ آور دیوار پھلاند کر مکان میں داخل ہوا اور پہلے چھری کے وار کیے اور قتل کر دیا۔ اہلکار نے مزید بتایا کہ مولانا سمیع الحق کو پہلے بھی دھمکیاں ملتی رہی ہیں، جس کے نتیجے میں ان کو اپنی سرگرمیاں محدود کرنے کا کہا گیا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر حمزہ شفقات نے ٹویٹ میں کہا ہے کہ مولانا سمیع الحق کے قتل کے بعد اسلام آباد کے علاقے آبپارہ میں مظاہرے شروع ہو گئے ہیں۔ انہوں نے شہریوں سے درخواست کی کہ وہ غیر ضروری طور پر باہر نہ نکلیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم صورتحال پر جلد قابو پا لیں گے۔ مولانا سمیع الحق کی لاش کو راولپنڈی DHQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ اس وقت بھی بحریہ ٹاؤن میں واقع سفاری ہسپتال کے باہر لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ موجود ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جامع حقانیہ اکواڑہ خٹک میں بھی طالب علموں کی اور علماء کرام کی بڑی تعداد موجود ہے۔ مولانا سمیع الحق کی نماز جنازہ کل 2 بجے جامع حقانیہ اکواڑہ خٹک میں ادا کی جائے گی۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ مولانا سمیع الحق کی زندگی پر اگر تھوڑی سی روشنی ڈالی جائے، مولانا سمیع الحق کی عمر 80 برس سے زیادہ تھی اور وہ 1988 سے دارالعلوم حقانیہ کے سربراہ تھے، جہاں سے ہزاروں طالب علموں نے تعلیم حاصل کی ہے۔ وہ مذہبی رہنما مولانا عبدالحق کے صاحبزادے تھے، جنہوں نے نوشیرہ کے قریب اکواڑہ خٹک کے مقام پر دارالعلوم حقانیہ کی بنیاد رکھی تھی۔ ان کا مدرسہ حقانیہ دارالعلوم دیوبند کے بعد دیوبندی مکتبہ فکر کا سب سے اہم مدرسہ گردانا جاتا تھا۔ دارالعلوم کو 1990 کی دہائی میں افغان جہاد کی نرسری بھی تصور کیا جاتا تھا۔ ماضی میں ایک بار مولانا سمیع الحق نے ملا عمر کو اپنے بہترین طالب علموں میں سے ایک قرار دیا تھا۔ وہ جمعیت علماء اسلام کے ایک دھڑے کے سربراہ تھے اور 2 مرتبہ پاکستان کے ایوان بالا کے رکن بھی منتخب ہوئے تھے۔